Nest School System, Online Classes Session. Dear student, let's start today's lecture. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्लास 2। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपकी उर्दू की टीचर मिस इमराना। क्या हाल है आप लोगों का? और आप लोग घर बैठ के अपना काम मुकम्मल कर रहे हैं? जो रिकॉर्डिंग्स आ रही हैं उनको आप लोग जैसे आप रिकॉर्डिंग पर देखते हैं वैसे ही अपनी कॉपी पर उतारा करें, और काम को उतारने के बाद उस काम को याद भी किया करें। आप लोग ना तो इमला अच्छी कर रहे हैं और ना ही आप लोग काम नीट करते हैं। बिल्कुल आप अपनी कॉपी पे डेट एंड डे नहीं लगाते हैं, ना आप लोग मार्जिन लाइन लगाते हैं। आप बिल्कुल डिक्टेशन, जो मैं आपको बताती हूँ कि आपने डिक्टेशन करनी है अंडरलाइन वर्ड्स की, वो डिक्टेशन आप अपनी मामा से चेक करवाया करें और उसके मार्क्स लगाया करें। ठीक है। क्लास 2। अब आप अपनी उर्दू की बुक नवाए उर्दू का सबक नंबर 2 हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खोलें और मेरे साथ साथ रीडिंग करें। बच्चों, जैसे मैंने आपको लेक्चर नंबर 2 में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी की चंद अच्छी बातें बताई थीं कि उन्हें बचपन ही से बुरी बातों से नफ़रत थी। वो हमेशा सच बोलते और दूसरों को भी सच बोलने की तलकीन करते और नेक काम करने का हुक्म देते। वह हमेशा सच बोलने और दूसरों के अमानतें रखने की वजह से उनको क्या नाम कहा था? सादिक और अमीन कहकर लोग पुकारते थे। आज हम रीडिंग जहाँ से शुरू करेंगे, आप देखें कि जो उनके दुश्मन थे, जो उनके जान के दुश्मन थे, वो भी उनकी खूबियों को मानते थे। चलिए मेरे साथ फिंगर रखें और रीडिंग करें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानी दुश्मन, यानी जो उनकी जान के दुश्मन थे, जो चाहते थे कि उनको मार दें, भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन खूबियों को मानते थे। कौन सी खूबियों को मानते थे? कि वो हमेशा सच बोलते थे और दूसरों को नेकी का हुक्म देते थे और कहते थे कि अमानत में ख़यानत नहीं करो। ये उनकी खूबियाँ थीं। और अपने मुकदमात फ़ैसले के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाते थे। कौन? जो उनकी जानी दुश्मन थे, वो भी अपने मुकदमात के फ़ैसले के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाते थे। उस ज़माने में आपको मालूम है कि यहाँ पे कोई अदालत वगैरह नहीं होती थी। जो आपके कबीले के मुअज़्ज़िज़ अफराद होते थे, उनके पास अगर कोई झगड़ा वगैरह हो जाता था तो उनके पास जाते थे कि आप हमारी बात की फ़ैसला करा देंगे, अगर हमारे अंदर कोई गलतफ़हमी तो हमारी सुलह करा दें। इसलिए वह हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन मुकदमात के फ़ैसले करते थे। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानी दुश्मन अबू जहल ने एक बार कहा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपको झूठा नहीं कहता, यानी मैं आपको यही नहीं कहता कि आप झूठ बोल रहे हैं, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस दीन की तबलीग कर रहे हैं उसे मानने को दिल नहीं चाहता। अबू जहल जो था वो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान का दुश्मन था और एक काफिर था। काफिर कौन होते हैं? जो बुतों की पूजा करते हैं। उसने एक बार हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, मैं ये नहीं कहता कि आप झूठ कह रहे हैं कि अल्लाह एक है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस चीज़ की तबलीग करते थे? यही कहते थे कि अल्लाह एक है, उसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, और ये जो बुत वगैरह है ये हमारे किसी काम नहीं आते, और इनकी पूजा छोड़ दो और अल्लाह के दीन इस्लाम को कबूल कर लो। हमेशा हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस चीज़ की तबलीग करते थे। तबलीग मीन होता है अल्लाह ताला का पैगाम लोगों तक पहुंचाना, यानी अल्लाह की तबलीग, अल्लाह की अच्छी बातें लोगों को बताना। अबू जहल कहता था कि मैं ये नहीं कहता कि ये तुम जो अल्लाह ताला की अच्छी बातें हमें बता रहे हो ये गलत है, लेकिन बस यानी इन चीज़ों को मानने को दिल नहीं चाहता। लेकिन दिल जो है हमारा, हम दिमाग से सोचते हैं कि हाँ ये ठीक है, लेकिन जो हमारा दिल है वो इस बात को तस्लीम नहीं करता कि अल्लाह एक है और हम सिर्फ उसी की इबादत करें और बुतों की पूजा वगैरह ना करें। यानी ये दुनिया और ज़मीन और आसमान सब का बनाने वाला और सबका मालिक कौन है? अल्लाह ताला। To class, write the date on this line and then open your Urdu copies. बच्चों, ये जो आज हमने रीडिंग की है, इसमें मैंने जिन वर्ड्स को हाईलाइट किया है उनकी इमला आपने कॉपी पे, जो पेज मैंने इमला के लिए रेडी किया है वहाँ पे करनी है, और उसको अपनी मामा से चेक करवा के मार्क्स लगाने हैं। आप किसी बच्चे की कॉपी इमला चेक किए बिना
میرے پاس اسکول میں چیک کرنے کے لیے نہ آئے، سب کے مارکس لگے ہوں اور ان کی ماما نے ان کی مسٹیکس بھی نکالی ہوں۔ کلاس 2، اب آپ نے سب سے پہلے توڑ جوڑ کے لیے پیج ریڈی کرنا ہے، ڈیٹ لگانی ہے اور ڈے لکھنا ہے، اور اس کے بعد یہاں مارجن لائن لگانی ہے کلر پینسل کے ساتھ، پھر یہاں سینٹر میں ایک لائن لگانی ہے اور فرسٹ لائن پہ توڑ اور جوڑ لکھنا ہے۔ یہ تمام جس طرح آپ کو یہ ریکارڈنگ والا پیج آ رہا ہے بالکل اسی طرح آپ نے پیج ریڈی کر کے کام کرنا ہے، اور 24 تک توڑ جوڑ ہم سیکنڈ لیکچر میں کر چکے ہیں۔ آج تھرڈ لیکچر میں ہم 25 سے سٹارٹ کر رہے ہیں۔ دال شین میم نون دش، دال شین دش میم نون من، دش من، خا خوب با بی یہ وایو نون گنا خوبیوں، میم کا مک دال مک میم الف ما تامات مقدمات، دال یہ دی نون دین، تے بے تب لا الی غین تبلیغ، جا اجو تا آٹا جھوٹا، پا آپا سین پاس، جا آجا نا اینی جانی، پا ای کی را یا را ایرے پیارے۔ ٹھیک ہے، کتنے 33 تک آپ نے توڑ جوڑ کرنے ہیں۔ اب نیکسٹ پیج پہ آپ نے الفاظ معنی لکھنے ہیں۔ کہاں سے ہم نے الفاظ معنی سٹارٹ کیے ہیں؟ 14 سے۔ یہ بھی آپ نے اسی طرح اس سائڈ پہ مارجن لائن لگانی ہے، سینٹر میں کلر پینسل سے لائن لگانی ہے اور اوپر الفاظ معنی لکھنے ہیں۔ ٹو کلاس، میں نے دیکھا ہے کہ آپ کی یہ جو ورڈز ہیں، جو الفاظ ہیں، وہ آپ اپنی ماما سے لکھواتے ہیں۔ نیکسٹ ٹائم اگر آپ کی ماما یہ کام لکھ کے دیں گی تو میں آپ کی کاپی چیک نہیں کروں گی۔ آپ نے کوئی کلر مارکر یوز نہیں کرنا الفاظ کو لکھنے کے لیے، آپ نے اپنی پینسل سے الفاظ لکھنے ہیں اور پینسل سے ہی ان کے معنی لکھنے ہیں۔ صرف ٹاپ لائن پہ الفاظ اور معنی جو ہیں وہ کلر پینسل سے کرنے ہیں، مارکرز آپ لوگوں نے یوز نہیں کرنے۔ آپ کو معلوم ہے کہ جو بچہ مارکرز یوز کرے گا اس کے پورے پیج پہ کراس میں نے لگا دینا اور کام بالکل چیک نہیں کرنا۔ چلیں 14 پہ کون سا ورڈ ہے؟ خوبی۔ خوبی مین ہوتا ہے اچھی عادت۔ کہتے ہیں نا کہ اس بچے میں یہ خوبی ہے کہ یہ جھوٹ نہیں بولتا، ہمیشہ سچ بولتا ہے۔ اس طرح حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یہی خوبی تھی کہ وہ ہمیشہ سچ بولتے تھے، جس کی وجہ سے ان کا کیا نام پڑ گیا تھا؟ صادق۔ جھوٹا، غلط بات کہنے والا، یعنی جھوٹ بولنے والا۔ اکثر بچے جو ہیں جھوٹ بولتے ہیں، جھوٹ کا مطلب غلط بات کہتے ہیں۔ ہمیشہ ہمیں سچ بولنا چاہیے اور سچ بولنے والے کا ساتھ دینا چاہیے۔ دشمن، مخالف، تبلیغ، خدا کا حکم پہنچانا، دین، مذہب۔ ہمارا مذہب کیا ہے؟ اسلام۔ ہم تک خدا کا پیغام کس نے پہنچایا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے۔ اور اللہ کا پیغام کیا ہے کہ اللہ کو ایک مانو، صرف اسی کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو اس کا شریک نہ مت ٹھہراؤ۔ چلیں اب نیکسٹ پیج آپ لوگ ریڈی کریں سوال جواب کے لیے۔ اب ہے سوال نمبر 11، اور یہ سوال بھی آپ لوگوں نے خود لکھنا ہے، اپنی ماما سے نہیں لکھوانا اور نہ ہی آپ نے کلر مارکر یا کلر پینسل یوز کرنی ہے۔ صرف سوال نمبر جو ہے وہ آپ نے کلر پینسل سے لکھنا ہے، باقی تمام کام آپ نے اپنی لیڈ پینسل سے کرنا ہے۔ سوال نمبر 11 کیا ہے؟ جو آج ہم نے ریڈنگ کی ہے اسی میں سے اس کا آپ نے جواب ڈھونڈ کر لکھنا ہے، اور ٹو کلاس آپ جواب پورا لکھا کریں، آپ صرف 1 ورڈ آنسر مت لکھا کریں۔ اب آپ 2 کلاس میں ہیں اور آپ کو پورا آنسر لکھنے کی عادت ڈالنی چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دشمن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا کہتے تھے؟ یعنی جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن تھے وہ بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارے میں کیا کہتے تھے اور ان کی کس خوبی کو مانتے تھے؟ اس کا جواب آپ نے یہاں لکھنا ہے۔ سوال نمبر 12، کون اپنے مقدمات کے فیصلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کرواتا تھا؟
کون لوگ تھے جو اپنے مقدمات کے فیصلے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کر آتے تھے اپنے مقدمات، اور ان سے کہتے تھے کہ ہمارے ان مقدمات یا ان لڑائی جھگڑوں کا ہمارے فیصلہ کرا دیں؟ ٹھیک ہے، سوال نمبر 13